माई स्लीप टाइम स्टोरी यूट्यूब चैनल में आप सब दोस्तों और नन्हे साथियों को खुश आमदीद और अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपकी फौजिया बाजी और आपके लिए लाई हूं एक कहानी। कहानी है तिलस्म कदे की चिड़िया। आपने तिलस्म कदे की चिड़िया के पार्ट 3 में सुना था कि शीटा ने चिड़िया को पिंजरा खोलकर उड़ा दिया था, जिस पर सनूमू ने फैसला किया कि वो रंगीन परों वाली चिड़िया की तलाश पहाड़ के इर्द गिर्द के इलाके में करेगा। तो आज देखते और सुनते हैं कि सनूमू को अपनी तलाश में किस हद तक कामयाबी मिलती है। तो शुरू करते हैं कहानी तिलस्म कदे की चिड़िया का पार्ट 4। ओचून की जुदाई में सनूमू की आंखों से आंसू बहने लगे। उसे इस नन्ही सी चिड़िया से मोहब्बत हो गई थी, मगर अब क्या किया जा सकता था। ओचून तो अब उड़ चुकी थी। वो तो एक नन्हा मुन्ना खूबसूरत परिंदा थी। आज़ादी मिलने के बाद क्यों कर वापस आती, और वो सनूमू की बोली भी नहीं समझती थी। ये सब सोच सोच कर सनूमू परेशान हो रहा था कि अब वो उसे कहाँ और कैसे तलाश करेगा। आखिर सनूमू ने फैसला किया कि वो अगली सुबह पहाड़ के इर्द गिर्द उसी इलाके में ओचून की तलाश शुरू करेगा जहां वो उसे पहली दफा खाने की पोटली में बंधी हुई मिली थी। अगली सुबह सनूमू ने कुल्हाड़ा घर पर ही छोड़ा और ओचून की तलाश में पहाड़ की जानिब रवाना हो गया। पहाड़ के नजदीक पहुंचकर उसने पुकारना शुरू किया, मेरी प्यारी ओचून, तुम कहाँ हो? तुमने मुझे उदास कर दिया है। बराए मेहरबानी पिंजरे में वापस आ जाओ। मैं तुम्हारा बहुत ज्यादा ख्याल रखूंगा। सनूमू इसी तरह की आवाजें देता देता आगे बढ़ता गया, मगर उसे ओचून कहीं नजर नहीं आई। हत्ता कि वो पहाड़ से नीचे उतरकर कुछ दूर बहती नदी के किनारे तक पहुंच गया। वहां पर एक चरवाहा अपने मवेशियों को पानी पिला रहा था। चरवाहे को देखकर सनूमू उसके नजदीक चला गया और आजिजी से बोला, ऐ भैया चरवाहे, क्या तुमने रंगीन परों वाली एक नन्ही चिड़िया को यहाँ उड़ते हुए देखा है? चरवाहा बोला, हाँ, बहुत सी रंगीन परों वाली नन्ही चिड़िया देखी हैं। किस सिमत में देखा है नन्ही चिड़िया को? सनूमू बेचैनी से बोला, मैं तुम्हें हरगिज नहीं बताऊंगा जब तक तुम मेरे इन मवेशियों को नदी के पानी से नहीं नहलाओगे। चरवाहे ने बताने के लिए शर्त रखी। मरता क्या ना करता, सनूमू को जवाब के लिए चरवाहे की ये अजीब फरमाइश पूरी करनी पड़ी। जब वो चरवाहे के तमाम जानवरों को नदी में नहला चुका तो उसने चरवाहे को अपना सवाल दोहराया, भैया, क्या तुमने रंगीन परों वाली चिड़िया को देखा है? चरवाहे ने कहा, मैं तुम्हारे सवाल का जवाब खुद तो नहीं जानता, मगर ये बता सकता हूं कि यहां से कुछ किलोमीटर दूर शुमाल की जानिब तुम्हें एक घुड़सवार मिलेगा।
وہ ضرور تمہیں چڑیا کا صحیح پتہ بتا سکتا ہے۔ یہ سن کر سنومو نے چرواہی کی بتائی ہوئی سمت میں چلنا شروع کر دیا۔ جب وہ ایک وسیع و عریض میدان کے قریب پہنچا تو وہاں اس نے ایک نوجوان آدمی کو گھوڑے پر سوار پایا۔ سنومو نے اسے دیکھتے ہی آواز لگائی، کیا تم وہی گھڑ سوار ہو جو مجھے رنگین پروں والی ننھی چڑیا کا پتہ بتا سکتا ہے؟ گھڑ سوار بولا، ہاں بتا سکتا ہوں، مگر میری ایک شرط ہے کہ پہلے تم میرے اس گھوڑے کے لیے سامنے میدان سے 2 گٹھے گھاس کاٹ کر لاؤ، تو پھر تمہیں رنگین پروں والی چڑیا کا پتہ بتاؤں گا۔ سنومو کے پاس اس گھڑ سوار کی بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا، لہذا وہ میدان کے اطراف اگی گھاس کاٹنے لگ گیا۔ جب مطلوبہ مقدار میں گھاس کٹ گئی تو وہ دونوں گٹھے لے کر گھڑ سوار کے پاس گیا اور کہا، اب تم مجھے میرے سوال کا جواب دے دو۔ گھڑ سوار بولا، یہاں سے مغرب کی سمت کچھ فاصلے پر ایک وسیع و عریض باغ ہے، وہاں تمہیں ایک باغبان ملے گا، وہ باغبان ہی تمہیں تمہاری رنگین پروں والی چڑیا کے بارے میں بتا سکتا ہے۔ یہ سن کر سنومو وہاں سے روانہ ہوا اور اپنا رخ مغرب کی جانب رکھتے ہوئے چلتا رہا، حتیٰ کہ وہ ایک وسیع و عریض باغ کے قریب پہنچ گیا۔ باغ میں داخل ہو کر اس نے ادھر ادھر متلاشی نظروں سے دیکھا، وہاں اسے ایک شخص کام کرتا ہوا نظر آیا۔ سنومو نے اندازہ لگایا، یقیناً یہی باغبان ہے۔ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا باغبان کے قریب پہنچ کر بولا، اے باغبان، کیا تمہیں معلوم ہے کہ مجھے رنگین پروں والی ننھی چھوٹی چڑیا کہاں ملے گی؟ باغبان نے ایک نظر بوڑھے سنومو پر ڈالی اور کہنے لگا، ہاں مجھے معلوم ہے کہ رنگین پروں والی چڑیا کہاں ملے گی، مگر ایک شرط پر بتاؤں گا کہ اگر تم مجھے ان درختوں پر سے پکے ہوئے پھل اتار کر دو۔ سنومو کے پاس اس باغبان کی بات ماننے کے سوا کوئی حل نہ تھا۔ اس نے جلدی جلدی درختوں پر سے پکے ہوئے پھل اتارنا شروع کر دیے۔ جب وہ کام ختم کر چکا تو باغبان کے قریب پہنچ کر کہنے لگا، اے باغبان، اب تو بتا دو کہ وہ ننھی چڑیا مجھے کہاں پر ملے گی۔ پیارے دوستو، طلسم گدھے کی چڑیا کی کہانی تو انتہائی دلچسپ ہو چکی ہے۔ آپ نے دیکھا سنومو کو رنگین پروں والی چڑیا کی تلاش میں کس قدر مشقت اٹھانا پڑ رہی ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ آیا باغبان بوڑھے سنومو کو چڑیا کی تلاش میں صحیح رہنمائی کرے گا یا نہیں۔ تو پھر کہانی کے مزید واقعات کے لیے دیکھیے کہانی کا 5واں حصہ اگلی ویڈیو میں۔ مائی سلیپ ٹائم سٹوری چینل آپ کا یوٹیوب چینل ہے، اس کو سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کریں۔ ویڈیوز اچھی لگیں تو تھمس اپ دیں اور ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔